تعمیل ہے۔ دوسری تلاوت مقدس پولس رسول کا خط رومیوں کے نام 13 باب 8 سے 10 آیت۔ اے بھائیوں، آپس کی محبت کے سوا کسی کے قرض دار نہ رہو، کیونکہ جو ہمسائے سے محبت رکھتا ہے اس نے شریعت کو پورا کیا ہے۔ اس بات سے یہ کہ تو زنا مت کر، خون مت کر، چوری مت کر، لالچ مت کر، اور ان کے علاوہ جتنے حکم ہوں ان کا خلاصہ اس ایک ہی بات پر ہے کہ تو اپنے ہمسائے کو اپنی مانند پیار کر۔ محبت ہمسائے سے بدی نہیں کرتی، اس واسطے محبت شریعت کی تعمیل ہے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت۔ تاکہ تم ابن انسان کے سامنے کھڑے ہونے کے لائق ٹھہرو۔ ہاللویا، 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 ہاللویا۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آپ کے ساتھ بھی ہو۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کی خوشخبری بمطابق مقدس پتر، اے خداوند تیری تمجید ہو۔ اس کا 18واں باب 15 سے 20 آیت۔ ایک دن یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا، اگر تیرا بھائی گناہ کرے تو جا اور اسے علیحدگی میں لے جا اور سمجھا، اگر وہ تیری سنے تو تو نے اپنے بھائی کو پا لیا ہے، اور اگر وہ نہ سنے تو ایک یا دو شخص اپنے ساتھ لے، تاکہ ہر ایک بات 2 یا 3 گواہوں کے منہ سے ثابت ہو جائے، اور اگر وہ ان کی بھی نہ سنے تو کلیسیا سے کہہ، اور اگر کلیسیا کی بھی نہ سنے تو اسے مشرک اور محسن کے برابر جان۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں، جو کچھ تم زمین پر باندھو گے آسمان پر بندھا رہے گا، اور جو کچھ تم زمین پر کھولو گے وہ آسمان پر کھلا رہے گا۔ پھر میں تم سے کہتا ہوں، اگر تم میں سے 2 شخص زمین پر اتفاق کرے تو جو کچھ مانگیں گے وہ میرے باپ سے جو آسمان پر ہے حاصل کریں گے، کیونکہ جہاں 2 یا 3 میرے نام سے فراہم ہوں گے میں وہاں ان کے درمیان ہوں گا۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ شریعت محبت کی تعمیل ہے، محبت شریعت کی تعمیل ہے۔ مسیح خداوند نے میرے عزیز بھائی اور بہنوں، قابل احترام ماسٹر جی، قابل احترام بزرگوں، دوستوں اور پیارے بچوں، ہم آج ایک مرتبہ پھر اس مقدس سینٹر میں خدا کی بارگاہ میں، خدا کے گھر میں، گرجا گھر میں، مذبح کے سامنے اکٹھے ایمانی مضبوطی کے ساتھ فراہم ہوئے ہیں، تاکہ اپنے خداوند کے حضور اپنی ذاتی شکر گزاریاں پیش کریں، اپنے خداوند کے حضور اپنی ذاتی دعائیں، التجائیں، مناجات اس مذبح کے ذریعے خدا کے حضور پیش کریں۔ اور خداوند کا فرمان ہے آج کی انجیل
मुकद्दस में कि ज़मीन पर 2 या 3 इत्तेफाक रखेंगे, मुत्तफिक हो जाएंगे, इकट्ठे हो जाएंगे, तो मेरे नाम से बाप से जो कुछ मांगेंगे आसमानी बाप उन्हें अता करेगा। और जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से इकट्ठे होंगे, ईमान के सबब इकट्ठे होंगे, मैं उनके दरमियान मौजूद होगा। हमारे खुदावंद का फरमान है कि मैं उनके दरमियान मौजूद होगा और उनकी दुआओं का समर उन्हें अता करूंगा। आज हम लतूरी इतवार में साल के दौरान आम इतवारों में 23वें इतवार की इबादत में शरीक है, और ये 23वां इतवार हमें याद दिलाता है, याद दहानी करवाता, हमें एक मरतबा फिर से आगाही देता है कि हम 22 इतवार खुदा के कलाम को सुनकर, तलावतें सुनकर गुजार चुके हैं। और ये जो 22 इतवारों की तलावतें खुदा का जिंदा कलाम, खुदावंद यीशु मसीह खुद अंजील की मार्फत आपकी और मेरी तरबियत और तंबीह करता रहा है, ताकि हम ईमान में मजबूत हो जाए। आज की अंजील मुकद्दस मत्ती अंजील नबी से ली गई, और पिछले कई इतवारों से मत्ती की ही अंजील से हम खुदावन अपने खुदा के कलाम की बातों को सीखते समझते आए हैं, ताकि उनके मुताबिक अल्लाह खुदावन ने तमासील के मुताबिक, खुदावन ने कहानी के मुताबिक, खुदावन ने आसमानी भेदों को हमें सिखाया, क्योंकि वो फरमाता है मैं शरीयत को मंसूख खत्म करने नहीं बल्कि पूरा करने आया हूँ। और आज की दूसरी तिलावत में पौलुस रसूल फरमाता है मोहब्बत शरीयत की तकमील है। क्या है? मोहब्बत शरीयत की क्या है? मोहब्बत शरीयत की, जरा बोले, मोहब्बत शरीयत की तकमील है। खुदावंद यीशु फरमाते हैं शरीयत को खत्म करने नहीं बल्कि पूरा करने आया हूँ। पौलुस रसूल फरमाते हैं मोहब्बत शरीयत की तकमील है। और अंजील लिखने वाला यूहन्ना अंजील नबी बयान करता है बाप ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने बेटा बख्श दिया, जो फरमाता है मैं मंसूख करने शरीयत को नहीं आया बल्कि पूरा करने आया हूँ। मोहब्बत शरीयत की तकमील है, और उसी मोहब्बत में वो आपकी और मेरी तरबियत करता, तंबीह करता, आगाही देता, आपको अच्छे बुरे के बारे में बताता, आपको सही डायरेक्शन, सही रास्ता बताता है, ताकि आप खुदावंद में फल लाए, और जो भी अच्छी जमीन पर गिरता है वो फल लाता है। खुदावंद ने पिछले इतवारों में तमसील की मार्फत 3 मरतबा बीज बोने की तमसील की मार्फत आपको बताया गया कि मैं अच्छा बीज हूँ जो तुम में बोया जाएगा, फल लाएगा, और वो फल बहुत कारामद होगा, खुदा के मकबूले नजर होगा। हम सब के लिए खुदावंद तकमील तक पहुँचता और हमें भी कामिल करने के लिए इस दुनिया में आया, और हम भी कामलियत के रास्ते में अपने उस्ताद के पीछे पीछे चलते हैं। हम शागिर्द हैं और हमारा उस्ताद कौन है? कौन है? यीशु है। आज के दौर में, दौरे हाज़िरा में, किसी की तंबीह करना, किसी को समझाना या किसी की इस्लाह करना बेहद मुश्किल अमल है, राइट? किसी की तंबीह करना या किसी को समझाना या किसी को मना करना किसी काम से बहुत मुश्किल अमल है। दूसरों को समझाने के लिए क्या जाए, अपने घर में ही अपने बच्चों को समझाना बहुत मुश्किल अमल है, राइट? आज के दौर में किसी की तंबीह करना, समझाना, सिखाना या कोई अच्छे बुरे के बारे में बताना, आगाही देना बहुत ही मुश्किल अमल है। लेकिन मसीह खुदावंद में मेरे अजीज भाइयों और बहनों, आज की तीनों तलावतों का मुश्तरका मज़मून यही है कि खुदावंद ने आपको एक मनसब दिया है कि आप तंबीह करें, समझाएं और सिखाएं, आगाही दें, क्योंकि हमारे उस्ताद ने हमें आगाही दी ताकि हम आगे ये आगाही
اپنے پیار کرنے والے اپنے پڑوسیوں اور اپنے خاندان کو یہ آگاہی اور تنبیہ کریں۔ خداوند نے آج کی پہلی تلاوت میں یہ حکم جاری کیا اور اپنا ممسوک چنا اور وہ ممسوک کیا ہے، کون ہے؟ اس کی آل کو چنا اور اپنی قوم، اپنے گھرانے اسرائیل کے لیے اسے مقرر کیا تاکہ اس کی نگہبانی کرے۔ انگریزی میں ورڈ ہے واچمین۔ You will be the watchman over the house of Israel۔ آپ میرے گھرانے اسرائیل کے نگہبان ہوں گے، اور اگر آسانی کے ساتھ سمجھا جائے تو آپ ان کے چوکیدار ہوں گے۔ اور ہوں گے آج آپ اپنے بچوں کے چوکیدار نہیں ہو سکتے۔ خداوند مقرر کرتا ہے پہلی تلاوت میں، تینوں تلاوتوں میں یہی میسج ہے کہ خداوند آپ کو منصب دیتا ہے، چنتا ہے، پہلے آپ کی تنبیہ کرتا، پھر آپ کو بھیجتا تاکہ آپ اپنے لوگوں کی تنبیہ کریں، اپنے خاندان کی تنبیہ کریں، اپنے بہن بھائیوں کی، اپنے پڑوسیوں کی تنبیہ کریں۔ اور آج کی پہلی تلاوت میں خداوند نے حزقیال کو چنا اور اس کو اپنی قوم، اپنے گھرانے اسرائیل کا نگہبان، واچمین، چوکیدار بنایا اور فرمایا کہ تو ان کی بری روشوں سے ان کو آگاہی دے، اور اگر وہ تیری بات سنیں گے، توبہ کریں گے تو اس کا اجر ان کو اور تجھے بھی ملے گا، اور اگر تو ان کو تنبیہ نہیں کرے گا تو شریر اگر گناہ میں مرے گا تو اس کا